बेसिकली इस्लाम एक इन बिटवीन पैरामीटर देता है। अल्लाह करे आज ये मेरा जुमला किसी को समझ आ गया तो जिंदगी का सबसे बड़ा इल्म का, जैसे कहते हैं ना, आपको दीन इस्लाम पूरा समझ आ जाएगा इस जुमले में, अगर समझ आ गया किसी को कि इस्लाम आपका 3, मिसाल के तौर पे ये 30 डिग्री और ये 60, ये 30 to 60, ये मिसाल के लिए दे रहा हूँ, कोई एक्यूरेट डाटे पे ना जाइएगा, कि इसके इन बिटवीन उसने एक आपकी ह्यूमन साइकी और ह्यूमन मशीन की एतदाल को रख दिया, परफॉर्मेंस को रख दिया, सर्वाइवल को रख दिया और सुपर एक्सीलेंस को रख दिया इस इन बिटवीन, और उसके पैरामीटर्स बता दिए, ये ना करना, वो ना करना, यूं ना करना, फलाना करना, उसकी एक लिमिट्स लगा के प्रॉपर, और आपको ये सांचा दे दिया। अब जो इस सांचे में आ गया उसको तो कोई फर्क नहीं पड़ने लगा जो भी हो जाए। सैटर्न और डिले वो तो पहले ही जल्दी नहीं करता था, वो तो पहले ही नहीं भागता था, क्या फर्क पड़ेगा। अच्छा सैटर्न उसकी मार्स आ जाए, उसको तो पहले ही पता था कि चुप रहना है, जब गलत जबान इस्तेमाल नहीं करनी, तो क्या करना है, किसी को मारना नहीं है। छठे घर में चलो सैटर्न लिखा हुआ है कि मेरा हाथ थक गया, अब इस पे कोई सरसुर तो हिलाएंगे, समझ आइए। ये पॉइंट आज इससे आगे ना गुजरे, अगर नसीब है तो इसको ले लें। ये पॉइंट आज समझ आ गया तो दीन समझ आ गया। ये बाकी वरना आपको इस्लाम की ये सारी कहानियां हमेशा उलझाए रखेंगी। आज समझ आ गया तो समझे आज आप मुसलमान होने जा रहे हैं कि इस्लाम आपकी जो मशीन की मैकेनिज्म को बताता है। आपका एक मैकेनिज्म है, अल्लाह ताला ने उसकी एक की बुक दी है, वो की बुक सिर्फ आपको एतदाल बताती है। एतदाल क्या कहते हैं, मुतदिल, इन बिटवीन, यहाँ बैलेंस रखती है। इस बैलेंस के उन्होंने पैमाने बना दिए, मारना नहीं, गलत अलकाब नहीं, ये सारी। और इस दोनों हाथों के बाहर जो ये, इसके बाहर जो कुछ भी है, वो ये सितारों ने जो सब कुछ करना है वो इस दोनों हाथों के बाहर है, जर्नल है। यहां तक आज कोई पहुंच जाए ना, इस पॉइंट पे आ जाए कि इस दोनों हाथों के बाहर जो कुछ भी है वो फिर डिले भी है, फिर वो जैसे कहते हैं रोने धोने भी हैं, वो मार्स भी है, वो लड़ाई झगड़ा भी है, एवरीथिंग इज देयर। क्योंकि आप इस दो हाथों के दरमियान में अपने लिए नहीं जीते। इन दो हाथों के दरमियान पर्सन अपने आप को डिवोट कर देता है अल्लाह ताला के लिए, उसके हुक्मों के ताबे ला के उसके सांचे में ढल जाता है। इस दो हाथों के दरमियान में ये शख्स अपने लिए नहीं जीता। इस पे सिला रहमी है, इस पे हकूक है, इस पे माँ बाप है, इस पे जिंदगी, मस्जिद, माशरा, इज्तमाइयत, इस्लाम, अल्लाह, रसूल, फरिश्ते, एवरीथिंग, चरिंद परिंद, ये तो अपने लिए जी नहीं रहा। तो जब ये अपने लिए नहीं जी रहा तो इसके साथ जो हैपनिंग होनी है या जो भी सारी चीजें होनी है तो वो किधर से होनी है, वो इसके इस चौकड़े से बाहर होनी है। ये जो 1, 4, 7, 10 स्क्रीन पे नजर आ रहा है, इससे बाहर होंगे। इतनी देर मैंने ये हाथ इसलिए उठाई रखा है कि आप लोगों को इस हाथ के अंदर ही देखते रहें, इसके अंदर ही सोचते रहें कि आज आपको इस्लाम समझ आ जाए कि इसके अंदर ही यही तकवा है। यही तकवा क्या जी, परहेजगारी। परहेजगारी क्या जी, डॉट्स। अभी डू नहीं हो रहा, डॉट्स पे बात हो रही है। और जिंदगी में याद रखें, अल्लाह ताला से कभी कुछ खास चाहिए हो तो कहते हैं कि जिस बात से रोका है उससे रुक जाओ, यानी कि इन दो हाथों के अंदर आ जाओ। जिस बात से रोका है उससे रुक जाओ, वरा इख्तियार करो। अहले बैत के यहाँ इसको कहते हैं वरा। वरा इख्तियार करो, जो चाहिए ले लो। अब क्या कह रहे हैं, जो चाहिए ले लो। क्यों? क्योंकि आप इस दो हाथों के अंदर आ गए, बैलेंस और इत्तेदाल, इसके अंदर ही इस्लाम। इससे बाहर ये सारे प्लैनेट आपको पटखेंगे भी। ये जब भी जिंदगी में आएंगे ये आपकी जिंदगी को बिल्कुल, जो जैसे कहते हैं कि जो प्लैनेट जब एक्टिवेट हुए तब ही वो उस उपाय या उस तक पहुंच पाया, वरना नहीं। वरना कई दफा आपने ये भी देखा होगा कि दवाई घर जाके बस रख देते हैं, फिर कभी इस्तेमाल नहीं करते।
آپ کو اصل میں وہ اصل جو بیلنس ہے وہ اسی کو یاد ادھر رکھواتا ہے بس. یا روزہ ہے تیرا نہ ویف, یا روزہ ہے تیرا نہ کر, یا روزہ ہے تیرا یہ, مطلب وہی جو سانچہ ہے اسی کی ریمائنڈ دماغ میں آپ طاری ہو جاتے ہیں آپ پہ کہ اب روزہ ہے. اور اسی لیے اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا کہ اس کا فیصلہ, اس کا اجر جو ہے میں اور میرا. میں نے کیا کہا تھا کہ جو ان دو کے درمیان میں آ جائے ستارے وتارے کھڑے ہو جائیں گے اس کے, یعنی کہ اس کو جو پلانٹ افیکٹ کر رہا تھا اس کا افیکٹ اس نے ختم کر دیا, کیونکہ وہ اب اپنے لیے صبح سے شام تک اپنا ہو کے جینا ہی پرابلم ہے. اللہ تعالیٰ سب سے مخاطب نہیں ہوتے, مخصوص لوگوں سے بات کرتے ہیں اور ان کو پکار کے کرتے ہیں. کبھی یا الناس بھی ہوتا ہے, کبھی صرف مومنون ہوتا ہے, کبھی عقل والوں سے مخاطب ہوتا ہے. تو آپ بھی اسی کیٹیگری میں سے کسی کیٹیگری میں جس کا سوال ڈیفرنٹ ہو جائے گا. مثال کے طور پہ رفت نے اپنے لیول سے سوال کیا, یہی کوئی شخص ہے وہ اس کو کسی اور اینگل سے لے گا. مطلب اب مجھے کہیں تو میں اب اپنی اس لائف میں جس میں جا رہا ہوں یا جس اس میں اس کی حقیقتیں کھل رہی ہیں دنیا کی, تو مجھے تو تصویر کے ادھر اور ادھر دونوں نظر آ گیا. تو اب میں تو خوش ہوں کہ ٹھیک ہے اب مجھے دھوکے میں نہیں پڑنا. لیکن اس سے پہلے یہی میں تھا 1,00,000 دلیلیں دیتا تھا اسی ٹاپک میں, جو بھی فرشتے اور یہ ساری جو بھی پھر دنیا اور یہ سارا نہیں, دنیا کو مکھی کا پر کہا گیا تو مکھی کا پر ہی ہے, دھوکہ ہی ہے, فضول ہی ہے. اب چلے یوں بتاؤں, پاکستان میں اس وقت جس کی جتنی بھی پراپرٹی ہے جتنی زیادہ ہے اتنی کریٹیکل حالت میں, ساری زندگی لگا دی, اپنی سارا سرمایہ لگا کے پراپرٹی میں ڈال دیا اس نے, اور اب جنگ آ گئی, ختم کہانی. نہ بکنا ہے, نہ کرنا ہے, نہ اٹھا سکتے, دھیلا ہو سکتا ہے, دیگ پہ کھڑا چاول لے رہا ہو, کسی لنگر پہ لگاؤ لائن میں, کیا فائدہ ہوا بتائیں. پھر گاڑیاں بھی کھڑی, پیٹرول کی سپلائی بند ہو جانی ہے, گاڑیاں بھی کھڑی رہ جائیں گی. ٹھیک, ڈپریشن مار دے گا, شیطان چڑھ گیا, شیطان نے ڈپریشن لگا دیا, مطلب باڈی پوزیس کر لی, اب اس کو ویسے ہی نہیں جہاز میں اڑنا نصیب ہونا. گھر میں کھڑا تھا جہاز اس کے, گھر میں کھڑا تھا جہاز اس کے, حسرتیں اس کی بھی بہت بڑی تھی, لیکن آج وہ جہاز اس کے کسی کام کا نہیں ہے, کیونکہ اس ٹائم وہ ماشاءاللہ بیڈ سے نہیں اٹھ سکتا. یہ بات سمجھ آ رہی ہے؟ اور جہاں تک اسلام کی بات کریں تو اسلام نے ایک ہی انٹرٹینمنٹ آپ کو دیا, وہ ہے سیاحت. جسمانی آپ کی جو ایکسرسائز سے ریلیٹڈ اور سیاحت. اسلام نے آپ کو شغل جو انسان کو دی ہے, حلال شغل, وہ یہی ہے. اس کے علاوہ جتنا کچھ ہے وہ دھوکہ, وہ آپ لوگوں کو اس سے کچھ ملتا نہیں ہے. ایک حالت ہے, ذہنی حالت ہے, ایک کنڈیشن ہے جو آپ پہ طاری ہو گئی ہے, جس نے آپ کو دیوانہ بنا دیا اور آپ اس کی طرف دیوانہ وار بھاگے چلے گئے. ایٹ دی اینڈ جمع تفریق جب صحیح معنوں میں کوئی کرے گا, کچھ بھی نہیں نکلتا اس سے. کے پاس بڑے بڑے لوگ بیٹھ کے گھٹنوں پہ ہاتھ رکھ کے کہیں کہ میرا جی بتائیں, تب آپ کو یہ باتیں ساری سمجھ آئیں گی کہ یار اس کی تو اتنی ملنے ہیں, اس کی کیا حالت ہے تو ہوئی ہے. مطلب یہ تو بندہ پاکستان کی ریچسٹ فیملی کا آدمی, اس کو کیا پرابلم ہے, لیکن مریل سی حالت میں ملے گا آپ کو گھٹنوں پہ ہاتھ رکھ کے, پھر آپ کو اوقات بندے کی پتہ چلے گی کہ یہ مادے مودے یہ ساری کہانیاں ایسے فضول کہانیاں, بندے کی کوئی اوقات نہیں. صرف اوقات اس کی اتنی ہے جتنی اللہ تعالیٰ کے ہاں وہ اپنا, جیسے کہتے ہیں نا کہ معیار بنا جائے. وہی جو کسی اجمی کو میں تو کہتا ہوں مجھے تو دین سمجھ ہی اسٹرالوجی میں آ گیا ہے کہ کوئی فوقیت نہیں ہے.